FPCCI फेडरेशन पाकिस्तान चेंबर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री में कुछ सोशल वर्क के ऊपर भी तवज्जो दी जाती है, एक पूरा डिपार्टमेंट है। तो उनके हेड ने मुझसे कहा, मैंने पॉपुलेशन प्लानिंग के ऊपर एक मॉड्यूल किया था इन माय मास्टर्स इन एजुकेशन प्लानिंग एंड मैनेजमेंट, तो मैंने ये पेपर तैयार किया था। आई विल नॉट गो थ्रू इट, ओनली सिर्फ ये है कि सबसे पहले तो मुबारकबाद कि कल रात को वज़ीर आज़म ने जो है पाकिस्तान की नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल अनाउंस कर दी, जिसको वो हेड करेंगे, और उसके साथ साथ उनके को चेयर जो हैं वो जनरल आसिम मुनीर होंगे। तो अब वो उसके साथ उसके जो मेंबर्स हैं ऑफिशियल, वो वज़राए आला जो हमारे चारों सूबों के हैं, गिलगित बल्तिस्तान के हैं, और प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर, उसके बाद कुछ 7-8 जो है मिनिस्टर्स हैं रेलेवेंट डिपार्टमेंट के। ये काउंसिल जो है वो अब अच्छी बात ये है कि ये काउंसिल पहले भी बनती रही, लेकिन ये एक नई आई। इस काउंसिल को एक काम, तो अगर ये आवाज़ हमारी उन तक पहुँचे कि जो बांग्लादेश में 2001-2002 में किया था, और जिसकी वजह से ये प्रोग्राम सक्सेसफुल हुआ, और आज हम कह रहे हैं कि उनकी आबादी जो है वो आपने 17 का 16.8 मिलियन, ये वेरी करती रहती। एनीवे, उसके अंदर जो है उन्होंने डिक्लेयर किया पॉपुलेशन इज नंबर 1 प्रॉब्लम। माइंडसेट की बात की ना, एब्सोल्युटली राइट। अनलेस यू चेंज योर माइंडसेट, मेक इट प्रॉब्लम नंबर 1, then you will find the resources, you will find the people, you will train. अच्छा, इसमें मैं और तफसील में नहीं जाऊँगा, मैं सिर्फ एक ये पेपर लंबा सा है। एक दफ़ा ये प्रोजेक्ट हमारे यहाँ हुआ है, इसका नाम है फलाह ओनली, फलाह के नाम से जी, पॉपुलेशन काउंसिल ऑफ पाकिस्तान विद फाइनेंशियल एड फ्रॉम यू। हम लोग कुछ अपने पैसे से नहीं कर सकते हैं जब तक कि फाइनेंशियल यूएसएड से ना आए, यूके एफआईडी से ना आए। तो ये यूएसएड की कोलैबोरेशन विद फैमिली प्लानिंग एसोसिएशन एंड एनजीओज एक 5 साला ये प्रोग्राम बनाया था, और इसके अंदर जो है उन्होंने 20 अंडर सर्व डिस्ट्रिक्ट को शामिल किया है। आई विल नॉट गो इन द डिटेल, सिर्फ ये है कि उन्होंने इसके अंदर एक जो बड़ा काम किया था, जो हम लोग अभी कह रहे हैं हमारे उल्मा हैं, हम उनको मौलवी कहते हैं, एक्चुअली वो भी पढ़े लिखे लोग हैं, उनको भी इज्जत से उल्मा कहना चाहिए, आलिम है, दे आर इक्वली इंटाइटल्ड। तो उन्होंने ये लिखा है इसमें कि इन 2009 मिनिस्ट्री ऑफ पॉपुलेशन arranged a national seminar where religious leaders from all shades of Sunni, Barelvi, Deobandi, Al-Hadith, Shia were invited and briefed on the scientific links between birth spacing, family size, maternal and infant health outcomes. ये सारी इनको बुलाया और उनके साथ इंटरेक्शन। बांग्लादेश की बात कर रहे हैं नहीं, ये पाकिस्तान की बात। पाकिस्तान जो फलाह प्रोजेक्ट किया है, जो लोग फैमिली प्लानिंग जी आपको जानती है, फलाह पैमान, ये सारे प्रोग्राम थे, एंड दैट वाज वेरी सक्सेसफुल 5-year प्रोग्राम। और उसके अंदर उन्होंने जो है 10,534 फैसिलिटी बेस्ड हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स, मैनेजर्स, मेडिकल कॉलेज फैकल्टी मेंबर्स, इन सब को ट्रेन किया 3.5 years ऑपरेशन टाइम स्पेस के अंदर। और ये जो है मॉडल एक मतलब जैसे पाकिस्तान का एक मॉडल है, लेकिन इसको फिर रेप्लिकेट नहीं किया एट दी लेवल। अदरवाइज अगर यही प्रोग्राम हम कर देते तो पाकिस्तान भी जो है अपनी पॉपुलेशन को कंट्रोल करें। इसके अंदर ये है, इसमें एक और बताई है जो बात जो बड़ी इंटरेस्टिंग है कि ये इसी किस्म के प्रोग्राम रिलीजियस लीडर के थ्रू इजिप्ट, जॉर्डन, ईरान, बांग्लादेश और दूसरे मुल्कों में किया गया जो मुस्लिम ममालिक, और अभी किसी ने जिक्र किया, आपने किया ब्राज़ील में जो है वो किया गया। इस्लामिक और उसका। लेकिन हम जो है
وہ HDI کے اوپر جس کے اندر یہ بھی ہمارا آتا ہے، صرف ایشیا کے اندر صرف پاکستان اور افغانستان جو ہے وہ لو ڈیولپمنٹ انڈیکس کے اوپر ہے. باقی ساری 22 ملک جو ہیں نا وہ صحرا اور افریقہ میں ہیں. تو ہاں ہم اگلے سال تک پہنچ جائیں گے انشاءاللہ، کوشش کریں گے. تو اس میں یہ کہنے کا میں جو صرف کہنا چاہ رہا ہوں، آئی انڈورس آپ کی بات کو. دا پرائم فیکٹر ول بی مائنڈ سیٹ، اینڈ دیٹ مائنڈ سیٹ از if we today as a nation we decide this is our problem number 1. تو یہ اب اس کے اندر جو اسی پیپر کے اندر جو ریکمنڈیشن ہے کہ چینج مائنڈ سیٹ کیسے ہوگا، اور اس کے لیے یہ ہے کہ وی ہیو ٹو، دس از پرائمریلی دی وومن فیکٹر. یہ پاپولیشن یا فیملی پلاننگ جو ہے، دا وومن از دی فوکس. تو اس کی وومن ایجوکیشن، وومن ٹیچرز، پرائمری اسکول کو سب صرف ویمن ٹیچر کے لیے مختص کر دیا ہے. میل ٹیچر ہونے ہی نہیں چاہیے، کیونکہ عورت جو ہے وہ ایک ٹیچر وہ اچھا بنا دے. اسی طرح سے وومن کی امپاورمنٹ کرنا پڑے گا کہ اس کو جاب کی ضرورت، وومن کے امپلائمنٹ کے اندر جو ہے نا، اور یہ اولڈ ایج بینیفٹ انشورنس کریٹ کرنی پڑے گی. یہ پیپر آپ دے دیجیے گا ہم کو. یہ پیپر میں نے ان کو دیا ہے کیونکہ یہ صحافی ہیں، اور یہ پیپر جو ہے یہ میں میڈم کو دوں. کس کو دوں؟ ہمارے پاس آپ کو دے بھی کمپائل کرتے ہیں نا. تو یہ جو صرف اتنا لوگ آج کو ماشاءاللہ فورم. جی، تو یہ میں آئی ایم کمنگ ٹو اینڈ. اور میں صرف آخر میں یہ کہوں گا کہ یہ ہماری پاپولیشن جو ہے وہ ایشو ہر ایک کا ہے. جب تک کہ اس کو نمبر 1 پرابلم نہیں بنائیں، چاہے وہ بچے ہوں اور عورتیں ہوں، جوان ہوں، سب، تب تک ہم اس کی روح کی طرف نہیں جائیں گے. ہم نے ماڈل کر کے دیکھ لیا، اٹ از ورکیبل، بٹ وی آر ناٹ ڈوئنگ. تھینک یو ویری مچ سر. یہ جو بار بار بات آتی ہے کہ مولویوں کو ان بورڈ کر لیں ہم، بڑا فائدہ ہو سکتا ہے. آپ بھی کہہ رہے ہیں علماء بھی اس بورڈ میں ہیں، تو پہلے تو ان مولویوں کو دیکھ لیں ان کے اپنے کتنے بچے ہیں. ہاں بالکل، پہلے یہ ان سے پوچھ لیں، پھر ان کو بلائیں، جن سے ان کی بات کا اثر نہیں ہوگا. مولوی نے جو پیدا کرنے تھے کر دیے، وہ ریڈیوس نہیں کر سکتے، لیکن یہ شوڈ ہے. نئے مولوی بھی تو پیدا ہو رہے